बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद बिलाल और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल ग्लोइंग पाकिस्तान। आज की वीडियो में हम पीडीएम की जो इंटरनल रिफ्ट है, क्या वजह है कि पीडीएम का जो गुब्बारा है उससे हवा निकल गई, एक इस पर गुफ्तगू करेंगे। और इसके अलावा मौलाना फजल रहमान साहब के लिए कौन मुश्किलात खड़े कर रहा है और वो क्यों मुश्किलात में धंसते जा रहे हैं, तो उस पर हम तफसीलन आपसे गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहला जो हमारा टॉपिक होगा वो यही होगा मौलाना फजल रहमान साहब। मौलाना फजल रहमान साहब की जो सियासत थी तो वो दो सूबों पर थी, एक खैबर पख्तूनख्वा और दूसरी जो थी वो बलूचिस्तान। उनके जो वालिद मोहतरम थे मौलाना मुफ्ती महमूद साहब, वो इंतहाई एक ज़ीरक सियासतदान थे, बहुत उसूलों वाले सियासतदान थे, उनको बहुत ज़्यादा फॉलो किया जाता था। उनकी जानिब से जो जमीयत उलमा इस्लाम थी वो बहुत तगड़ी जुमात समझी जाती थी और एएनपी का वो बाकायदा मुकाबला करती थी खैबर पख्तूनख्वा में, और वो एक दफ़ा वज़ीर आला भी रह चुके हैं। मौलाना साहब की जो सियासत है तो वो सियासत में 90s में ज़्यादा एक्टिव हो गए। तो उसके बाद वो कई दफ़ा जो है DI खान से, इसके अलावा टांग से और लकी मरवत से और बनू से वो इलेक्ट होते आ रहे हैं। तो वो खैबर पख्तूनख्वा की जो सियासत है तो उसमें उनका बहुत बड़ा नाम था। 2002 में जब MMA उन्होंने बनाई थी मुत्तहिदा मजलिस अमल, तो उनकी पार्टी की इक़्तिदार आया था खैबर पख्तूनख्वा में, और वो उनके जो अकरम दुरानी साहब थे, जो उनके राइट हैंड समझे जाते हैं, वो वज़ीर आला मुंतखब हुए थे। तो इस हवाले से खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की सियासत जो है उस पर मौलाना फजल रहमान साहब जो थे वो छाए हुए थे। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आने के बाद उनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात पैदा हो गए। एक तो उनको खैबर पख्तूनख्वा की जो हुकूमत साजी है उससे वो मुकम्मल तौर पर आउट हो चुके हैं। उनकी कुछ वजूहात है। मौलाना फजल रहमान साहब की जो ज़वाल था उस वक्त शुरू हुआ जब उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा में अपने पार्टी में कुछ रद्द-ओ-बदल किया। उन्होंने उनके देरीना साथी थे मौलाना सिबगुल साहब, जो आजकल उनके ख़िलाफ़ कैंपेन चला रहे हैं। इसके अलावा शुजाउल मुल्क साहब जो उनके ख़िलाफ़ कैंपेन चला रहे हैं। इसके अलावा बलूचिस्तान से जो रहनुमा है ख़ास तौर पर मौलाना शेरानी साहब, यही शेरानी साहब थे जिसके बारे में हम सुनते थे जमीयत उलमा इस्लाम के कारकुनान से, जब ये इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के जो थे चेयरमैन थे, तो इनके बारे में उनकी राय थी कि ये बहुत ज़ीरक सियासतदान है, बहुत आजज़ शख्स है, और ये सेनेटर भी मुंतखब हुए थे और बहुत सादगी पसंद थे। उनकी एक तस्वीर भी वायरल हुई थी जो कि सोशल मीडिया पर थी, जहाँ वो एक चारपाई पर लेटे हुए थे, उनके पास एक रेडियो पड़ा था और एक ख़राब सा मकान था। तो काफ़ी मशहूर हुए थे। जमीयत उलमा इस्लाम उनको बहुत लाइक करती थी, बहुत उनको पज़ीराई मिलती थी। लेकिन अचानक से क्या हुआ कि मौलाना शेरानी साहब, नसीबुल साहब जैसे बड़े बड़े नाम जो है वो एकदम से मौलाना फजल रहमान साहब के ख़िलाफ़ हो गए। तो ये एक दो दिन की बात नहीं है, इसके बारे में एक बहुत बड़ी जो है एक स्टोरी है जो हम आपके साथ शेयर करेंगे। असल में ऐसा हुआ कि मौलाना सिबगुल साहब जो थे खैबर पख्तूनख्वा में एक एक्टिव सियासतदान थे जमीयत उलमा इस्लाम के, और वो सूबाई अमीर थे इनके खैबर पख्तूनख्वा के। लेकिन एकदम से मौलाना फजल रहमान साहब ने उनको हटाया और उनकी जगह उन्होंने अपने मनपसंद अपने भाई को, अताउर रहमान साहब को, उन्होंने जो है खैबर पख्तूनख्वा का अमीर मुंतखब किया। इसी तरीके से बलूचिस्तान में वो अपने मनपसंद लोगों को आगे लेकर आए और अपने लिए भी राह हमवार की। उनके ख़िलाफ़ जो मौलाना शेरानी साहब थे वो इलेक्शन लड़ना चाहते थे, जो मरकज़ी अमीर है उनके लिए, लेकिन कुछ प्रेशर डालकर उनको जो है खामोश करवाया गया और बाद में उन्होंने जो है वो बिला मुकाबला मौलाना फजल रहमान साहब जो थे वो एक्ट हो गए मरकज़ी अमीर के लिए। तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट थी, और इसको हम ये ऐसा कह सकते हैं कि ये ऐसी डेवलपमेंट थी कि जिसने जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप को इंतहाई कमज़ोर कर दिया। तो अभी जो मौका है उनके पास और जो हालात बन रहे हैं, जिस तरह वो हुकूमत के ख़िलाफ़ पहली दफ़ा मौलाना फजल रहमान साहब पावर से बाहर है, तो उनको ये मौका मिला है कि उनके ख़िलाफ़ बगावत कर सके। तो उनकी जो इंटरनल पार्टी में इस किस्म की ये बगावत जो है अभी शुरू हो गई है। तो ये मौलाना फजल रहमान साहब की जो सियासी गलतियाँ थी, तो उस वजह से आज उनको वो गलतियाँ जो है उनके सामने आ चुकी है और उनको उसको भुगतना पड़ रहा है। अब आगे वीडियो में हम आपको बताएंगे पीडीएम के जो इंटरनल रिफ्ट है कि क्या वजह है कि लाहौर जलसे के बाद पीडीएम की जो तहरीक थी वो ठंडी पड़ गई। अब जो पीडीएम की इंटरनल रिफ्ट है उसके बारे में आपको थोड़ा आगाह करते हैं। जो बात खुलकर निकल कर सामने आ रही है वो ये है कि अब शायद पीडीएम जो इस्तीफ़ों का मुतालबा करती कि इस्तीफ़े देंगे हम, तो वो उसकी तरफ जाएंगे नहीं। उसके कुछ वजूहात है
اور دوسری بات یہ کہ ایسا ہوا کیا لاہور کے جلسے کے بعد کہ پی ڈی ایم کی جو تحریک ہے اس میں سستی آ چکی ہے اور وہ ابھی ایسا لگ نہیں رہا کہ ان کی تحریک آگے چل پائے گی۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی تھوڑا پیچھے ہٹ گئی ہے پی ڈی ایم کی تحریک سے۔ ان کی ایک انٹرنل میٹنگ ہوئی تھی جس میں بہت سے ان کے لوگوں نے کہا کہ ہم استعفوں کے معاملے میں ہم شور نہیں ہے کہ ہم استعفے دیں گے، تو انہوں نے بھی کہہ دیا اپنی پارٹی قیادت سے کہ ہم استعفے نہیں دیں گے۔ دوسری طرف پاکستان مسلم لیگ نون کے 11-12 تقریباً لوگ تھے جنہوں نے باضابطہ طور پر یعنی کل کر کہہ دیا پارٹی قیادت سے کہ ہم استعفے نہیں دیں گے۔ تو یہ تو ہو گئے وہ لوگ جو کہ کل کر بات کر سکتے ہیں۔ اس طرح بہت سے چھپے ہوئے لوگ ہوں گے جو کہ سمجھ رہے ہوں گے کہ ہم استعفے نہیں دے سکتے، تو ان کے لیے بھی مسئلے پیدا ہو گئے ہیں۔ تیسری بات یہ ہے کہ آصف علی زرداری صاحب نے کال کی تھی نواز شریف صاحب کو اور مولانا فضل الرحمان صاحب کو، اور ان کو بتایا کہ ابھی استعفے دینا ہمارے لیے ایک دانشمندانہ فیصلہ نہیں ہوگا، ہم استعفے نہیں دے سکتے۔ تو اس کی ایک وجہ ہے کہ کیوں یہ ابھی اپنے جو یہ مطالبے کر رہے تھے، جو کہ دعوے کر رہے تھے، تو ابھی ان سے پیچھے کیوں ہٹ رہے ہیں۔ انہوں نے سوچا، انہوں نے بے وقت یہ فیصلہ کیا تھا استعفے دینے کا، وقت سے پہلے انہوں نے یہ سارا معاملہ شروع کر دیا، اور ان کی سوچ یہ تھی کہ یہ حکومت کو، گورنمنٹ کو یہ ٹیکل کر دیں گے اور ان کو پریشرائز کر دیں گے، لیکن اس طرف گورنمنٹ نے بھی ایک اچھا گیم کھیلا ان کے ساتھ، تو سینٹ الیکشن ان کے سر کے اوپر ابھی آ گیا، تو ابھی ان کے ساتھ فکر یہ ہے کہ اگر ہم استعفے دیں گے تو سینٹ کا الیکشن تو پھر بالکل صاف طور پر ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اس میں ہمارے لیے پھر کچھ نہیں ہوگا۔ تو یہی وجہ ہے کہ انہوں نے یہ فیصلہ وقت سے پہلے لے لیا تھا استعفے دینے کا۔ ابھی ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے کہ کون سا راستہ یہ اختیار کر لے، اور دوسری طرف یہ جو پی ڈی ایم کے جو پارٹیز ہیں نہ تو ایک آپس میں یہ متفق ہوتے ہیں کسی بات پر، اور نہ جو الگ الگ پارٹیز ہیں ان کی انٹرنل میٹنگز میں بھی یہی کھل کر سامنے آتا ہے کہ وہ ایک پیج پر نہیں ہے، ایک بات پر وہ متفق نہیں ہو سکتے۔ تو اگر یہ استعفے دیتے بھی ہیں تو ان کو ایک بات پر یعنی کہ استعفے دینے پر ان کو متفق ہونا پڑے گا، تو تبھی یہ استعفوں کی طرف جائیں گے، لیکن بظاہر ایسا لگ نہیں رہا۔ تو یہ گورنمنٹ کے لیے ایک کامیابی ہے، ایک بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے جو کہ گورنمنٹ کو حاصل ہوئی ہے۔ اب آگے کیا ہوتا ہے یہ تو وقت کے ساتھ ساتھ پتہ چل جائے گا ہم کو کہ کیا یہ استعفے دیتے ہیں یا نہیں دیتے۔ کل مردان میں جو پی ڈی ایم کی ریلی تھی تو اس میں پیپل پارٹی کی غیر موجودگی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، اور اس سے مریم بی بی بھی بہت پریشان ہے۔ لاڑکانہ میں اب جو بی بی کی برسی ہونے والی ہے تو اس میں پیپل پارٹی نے سارے پی ڈی ایم کی جماعتوں کو انوائٹ کیا ہے، تو ہمارے ذرائع یہ کنفرم کر رہی ہے کہ مولانا صاحب نے وہاں جانے سے انکار کر دیا ہے، تو اس سے مریم نواز بھی کافی پریشان ہے۔ تو اس لیے کل مریم نواز صاحبہ نے مولانا فضل الرحمان صاحب سے 1-to-1 میٹنگ کی ہے اور پی ڈی ایم کے تحریک کے مستقبل کے فیصلے کیے ہیں۔ تو اب ہم آپ کو آگے بتائیں گے کہ آگے کیا ہونے والا ہے، تو ہمارے ساتھ رہیے اور ہمارے چینل گلوئنگ پاکستان کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔